मोहब्बत से बोलो, मौला अली का हाथ खड़ा किया कि नहीं? मन कुंत मौला हो फाजा अलीजुन मौला हो। मैं उस हदीस को बयान नहीं कर रहा, मगर मैं आपको बयान करना चाहता हूं कि मुस्तफा ने सिर्फ जिंदगी में एक हाथ खड़ा नहीं किया, 3 हाथ खड़े किए। समझ नहीं आई है? एक हाथ गदीर खुम के मकाम पे खड़ा किया, वो हाथ था मौला अली का। 2 हाथ इधर खड़े किए, वो है बुखारी शरीफ। अबू बकर को तलब किया, उमर को तलब किया, सहाबा की मजलिस है। मेरे नबी ने अबू बकर के हाथ को दाएं हाथ में लिया, उमर के हाथ को बाएं हाथ में लिया, दोनों हाथ फजा में बुलंद किए। फरमाया लोगो हाँ कदा नुबासु यौमल क़ियामा, ये जो अबू बकर का हाथ मेरे हाथ में है, उमर का हाथ मेरे हाथ में है, हम कब्र से जब उठेंगे इसी तरह हाथों में हाथ डाल के उठेंगे। मैंने कहा लोगों के साथ ये हाथ मत करो, ये दोनों हाथ भी बयान किया करो। अकीदे के साथ हाथ मत करो। मेरे नबी ने मौला अली का भी हाथ बुलंद किया, सिद्दीक अकबर का भी हाथ बुलंद किया, उमर का भी हाथ बुलंद किया। वहां जनाबे वाला बता दिया मन कुन तो मौला हो फहाजा अलीजुन मौला हो। मतलब यही है कि अली को मौला समझो, अली से ताल्लुक रखो, अली से वाबस्तगी रखो। इधर भी यही है कि अबू बकर को छोड़ न देना, क्योंकि मैं नहीं छोड़ रहा। उमर को छोड़ न देना, मैं नहीं छोड़ रहा। कब्र से भी इकट्ठे होंगे। वाह मेरे नबी, खारजियों को भी दीवार से लगा दिया, राफजियों को भी दीवार से लगा दिया। जो राफजी कहते हैं फिर गए थे, मुस्तफ़ा फरमाते हैं ये तो मरने के बाद भी नहीं फिरे, कब्र में भी मेरे साथ हाथों में हाथ डाल के उठेंगे। तो जो कहते हैं नबी को कल की खबर नहीं, उसको भी मेरे नबी ने दीवार से लगा दिया। फरमाया बेईमान, मैं तो तुझे क़यामत की खबर दे रहा हूँ, ये दोनों मेरे साथ होंगे। बात समझ आ गई है? हाय हाय अल्लाह, जरा तवज्जो कीजिएगा यार। सूरह अबी बकर पढ़ो, तवज्जो है। ये सूरतुल लैल है ना, इमाम फखरुद्दीन राज़ी फरमाते हैं इसका दूसरा नाम सूरह अबी बकर है। तवज्जो है? हाँ, और उसमें तो कमाल है यार, खुदा की कसम। जिस नबी पे एतराज़ हुआ जवाब नबी ने खुद दिया, मुस्तफ़ा पे एतराज़ हुए जवाब रब ने दिए। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा की ततहीर पे, तहारत पे, उनकी पाकीज़गी पे लोगों ने ज़बान तान दराज की, जवाब रब दी। सूरह नूर की जनाब वाला 17 आयतें नाजिल कर। सिद्दीक़ अकबर के माल इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रस्ते में माल खर्च करना, ग़ुलामों को लेके आज़ाद करना, ख़रीद के आज़ाद करना, इस पे एतराज़ हुआ, जवाब रब ने दिया। वसयुजन्नबुहल अत्क़ा। भाई थक गए तो बस कर दूँ। वसयुजन्नबुहल अत्क़ा, फरमाया दोज़ख से बहुत दूर रखा जाएगा जो सबसे बड़ा मुत्तकी है। सिद्दीक़ अकबर वो जन्नती है जो सिर्फ जन्नती नहीं है। सिद्दीक़ अकबर वो जन्नती है कि सिर्फ अबू बकर फिल जन्ना नहीं है। समझ नहीं आई आपको? सिर्फ अबू बकर फिल जन्ना नहीं फरमाया। वो हदीस जो फरमाया नेकी की 360 खसलतें हैं, जिसमें एक पाई गई अल्लाह उसकी बदौलत उसको जन्नत में दाखिल। या नबी अल्लाह कोई एक मुझ में भी है? फरमाया अबू बकर सारी की सारी तुझ में है। सुभान अल्लाह। अबू बकर वो जन्नती है जिसके मुतल्लिक सिर्फ अबू बकर जन्नती नहीं है। अगर आप इजाजत दें तो अकीदे की बात करता चलूं। आप एक हदीस पढ़ते हैं, अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब आलिल जन्नह, हसनैन करीमैन जन्नती जवानों के सरदार हैं कि नहीं? ये हदीस कहाँ पे है? जामे तिरमिज़ी, इब्न माजा, मुस्नद अहमद। और इन्हीं 3 हदीस की कुतब में ये हदीस भी मौजूद है जिसके रावी खुद मौला अली हैं। अबू बकर उमर आ रहे हैं, फरमाया अली हाज़ा ने सय्यदा कहूल अहलिल जन्ना मिनल अव्वलीना वल आखिरीना इल्लन नबिय्यीना वल मुरसलीना। फरमाया अली ये अबू बकर उमर भी जन्नतियों के सरदार हैं। जो कहूल के दर्जे में हैं, जो शबाब के दर्जे में हैं, उनके सरदार कौन है? हसनैन करीमैन। जो कहूल के दर्जे में हैं, उनके सरदार है शेखैन करीमैन। और सिर्फ मेरी उम्मत के कहूल के दर्जे के नहीं, अव्वलीन व आखिरीन। और इल्लन नबिय्यीन वल मुरसलीन में तो कमाल कर दिया ना। फरमाया सिवाय नबियों और रसूलों के जो भी जन्नत में है
اس کے سردار ابو بکر عمر ہیں۔ یاد رکھو بچہ پنگوڑے میں ہو اس کے لیے طفل کی ٹرم استعمال ہوتی ہے، بچہ 10 سال کا ہو جائے اس کے لیے سبی کی ٹرم استعمال ہوتی ہے، بلوغت کے قریب ہو جائے غلام کی ٹرم استعمال ہوتی ہے، بالغ ہو جائے شباب کی ٹرم استعمال ہوتی ہے، 20 سے 30 سال کے رجل کی ٹرم استعمال ہوتی ہے، 30 سے 40 سال کے درمیان والے کے لیے کہول کی ٹرم استعمال ہوتی ہے، 40 سے 50 سال والے کے لیے جناب والا شیخ کی ٹرم استعمال ہوتی ہے، آگے جتنی عمر شیخ فانی کی ٹرم استعمال ہوتی ہے۔ فرمایا جو شباب کے زمرے میں آتے ہیں اس کے کون؟ حسنین کریمین، اور جو کہول کے درجے میں آتے ہیں وہ بھی ختم ہو گئے، الا النبیین والمرسلین، سبحان اللہ، سوائے نبیوں اور رسولوں کے سب کے سردار ابو بکر عمر بھی ہیں۔ اس لیے یاد رکھو میرے نبی کی پاک آل، سیدہ زہرہ پاک، سبحان اللہ، مولا علی پاک، مولا حسن پاک، مولا حسین پاک، وہ بھی جنت کے وارث، میرا مولا صدیق پاک، مولا عمر پاک، مولا عثمان پاک، یہ بھی جنتیوں کے سردار ہیں۔ بات سمجھ آئیے؟ کہا جی یہ تو بڑی عجیب بات پہلی دفعہ سن رہی ہے۔ میں نے کہا کون سی؟ کہا یہ تو سنا تھا من کنت مولا فاز علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ یہ صدیق مولا کب سے؟ میں نے کہا علی مولا جب سے۔ کہا جی کیسے؟ میں نے کہا قرآن پڑھو، سورہ تحریم کی آیت نمبر 14 پڑھ دوں؟ سبحان اللہ، هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين آپ نے سبحان اللہ نہیں کی ہے بھائی، محبت سے کہو سبحان اللہ۔ اچھا میں دوبارہ آیت پڑھنے لگا ہوں، کون کون سبحان اللہ کہے گا؟ سارے کہو گے؟ هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين، میرا اللہ فرماتا ہے میں بھی مولا، جبرائیل بھی مولا، تمام صالح مومن مولا۔ میں نے کہا اگر تمام صالح مومن مولا ہیں تو مجھے بتا مولا صدیق سے بڑھ کے کون صالح ہے؟ مولا عمر سے بڑھ کے کون صالح ہے؟ مولا عثمان سے بڑھ کے کون صالح ہے؟ مولا علی سے بڑھ کے کون صالح ہے؟ مولا حسن سے بڑھ کے کون صالح ہے؟ مولا حسین سے بڑھ کے کون صالح ہے؟ حضور کے صحابہ بھی ہمارے مولا ہیں، میرے نبی کی آل بھی ہماری مولا ہے۔ بات سمجھ آئیے؟ وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّىٰ۔ ایک بات کروں آپ کو، میرے سیدی اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ 28ویں جلد اس کا آخری رسالہ 162 صفحات پہ مشتمل، الظلال الانقاء من بحر سبقت الاتقاء، افضلیت سیدنا صدیق اکبر پہ، وہ مطلع القمرین افضلیت شیخین پہ ہے، مگر 28ویں جلد کا سیکنڈ لاسٹ رسالہ غایت التحقیق فی امامت علی و صدیق اور لاسٹ رسالہ الظلال الانقاء من بحر سبقت الاتقاء، یہ افضلیت سیدنا صدیق اکبر پہ ہے۔ اس الظلال الانقاء من بحر سبقت الاتقاء میں وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَىٰ الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّىٰ، اس پہ اتنی لمبی گفتگو 100 صفحات سے زائد میرے اعلیٰ حضرت نے کی۔ امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں، اہل تشیع فرماتے ہیں کہ ان آیات سے مراد مولا علی ہیں۔ امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں کسی صورت بھی اس آیت کا مصداق مولا علی نہیں ہو سکتے۔ کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ اس آیت میں ہے وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَىٰ، کہ یہ جو مال خرچ کرنے والا ہے یہ وہ ہے جس پر کسی کا احسان نہیں، اس کے ہی احسان ہے سب پہ، اس پر کسی کا احسان نہیں جس کا بدلہ چکانے کے لیے مال خرچ کر رہا ہے۔ فرمایا یہ صحابہ میں ایک ہی ذات ہے جس کو صدیق اکبر کہتے ہیں۔ فرمایا مولا علی اس لیے نہیں کہ مولا علی پہ تو خود اتنے مصطفیٰ کے احسان ہیں، دنیاوی دینی احسان بیان نہیں کر رہا، وہ تو صدیق اکبر پہ بھی ہیں۔ دنیاوی اعتبار سے مصطفیٰ کریم نے مولا علی کی کفالت بھی کی، کھلایا بھی، پلایا بھی، پہنایا بھی، اور دنیاوی اعتبار سے صدیق وہ ہیں جنہوں نے مصطفیٰ کو کھلایا بھی، پلایا بھی، خرچ بھی کیا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں لوگوں دنیاوی اعتبار سے صدیق وہ ہے، اکیلے تنہا کے لیے میرے مصطفیٰ نے فرمایا لوگوں میں نے ہر ایک کے احسان کا بدلہ چکا دیا ہے سوائے صدیق۔